15 चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। आपको कैंडल स्टिक्स का ध्यान रखना पड़ता है, आपको पैटर्न का ध्यान रखना पड़ता है। अल्लाह ताला ने हमें फार्मूला दिया है पैसे बनाने का। अगर आपके पास $25 भी हैं तो आप $25 से भी स्टार्ट कर सकते हैं। घर बैठे हुए आराम से अपने मोबाइल में बैठे हुए आप पैसा कमाएं। और इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी काविश है कि ये हुनर हम पाकिस्तान के हर बच्चे को सिखाएं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान मनाज़र अली। नाजरीन, आज हम बात करेंगे ऑनलाइन अर्निंग के वाले से। जो ऑनलाइन कारोबार करते हैं, अच्छा पैसा कमाते हैं, डॉलर्स कमाते हैं और रातों रात अमीर भी हो जाते हैं। ख़ास तौर पर आज हमने बात करनी है, एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं खालिद अंसारी। खालिद अंसारी साहब जो हैं वो लाहौर से पाकिस्तान से दुबई में शिफ्ट हुए और ऑनलाइन अर्निंग में उन्होंने अपना एक नाम बनाया, अपना काम किया मिनी मजिशियन के नाम से। वो किस तरह से कारोबार करते हैं, किस तरह से पैसे खुद कमाते हैं और बहुत सारे लोग उनके साथ अटैच भी हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो ये सारा तरीक़ाकार जो है वो खालिद अंसारी साहब से हमने पूछना है और ये गुर उनसे नाजरीन तक पहुँचाने हैं, आप तक पहुँचाने हैं। जी, आपने बिल्कुल सही सुना है कि बहुत सारे लोग पैसा कमा रहे हैं, हम लोग भी पैसा कमा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि आपको पता होगा कि हमारी कंपनी का नाम है मनी मजिशियंस। तो मनी मजिशियंस का मतलब है कि पैसे बनाने वाले जादूगर। तो हमें अल्लाह ताला ने ये हुनर सिखा दिया है पैसे बनाने का, और इंशाअल्लाह ताला हमारी पूरी काविश है कि ये हुनर हम पाकिस्तान के हर बच्चे को सिखाएं। असल में ये हमें क्या है, बहुत सारे लोग, लाखों लोग इस पे काम कर रहे हैं, लाखों लोग, करोड़ों लोग काम कर रहे हैं, पैसा बना रहे हैं। ये एक ऐसी मार्केट है जो दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है और यहाँ पर डेली का ट्रिलियंस में इसका डेली का टर्नओवर है। और ये सिर्फ क्या है कि लोगों को सीख के समझ के करने की ज़रूरत है। इसमें बहुत ज़्यादा पैसा है क्योंकि ये दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट है, लेकिन आपको जो है उसको सीख के करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बगैर सीखे करते हैं और पहले शुरू में तो बहुत पैसा बनाते हैं, लेकिन उसके बाद जब मार्केट डिफरेंट बिहेव करती है तो वो सारा पैसा लूज़ कर जाते हैं। तो इसके लिए सीख के करेंगे तो लाजमी बात है, क्योंकि बहुत सारी, कम से कम एक ट्रेड लेने के लिए 15 चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो मेरा बस मकसद ये है कि इसको सीखा जाए। मैं इसके लिए बहुत सारा काम कर रहा हूँ। एक इंस्टीट्यूट में लाहौर DHA में खोल रहा हूँ, उसके बाद हर शहर में इंस्टीट्यूट खोलूँगा और सब लोगों को ये सिखाऊंगा कि किस तरह से आसानी से घर बैठे हुए बहुत ज़्यादा पैसा कमाया जा सकता है। अच्छा खालिद अंसारी साहब, बताइएगा कि कोई रातों रात अमीर होने का गुर आपके पास है क्या? यह रफ्ता रफ्ता बंदे को अमीर करता है, डॉलर्स कमाए जाते हैं, किस तरह से पॉसिबल है? क्या रातों रात हम अमीर हो सकते हैं? बताइएगा ज़रा। बिल्कुल, आम आदमी भी कर सकता है। इसमें आपको ज़्यादा पैसों की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास $25 भी हैं तो आप $25 से भी स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर आप सीख कर करेंगे तो आप इस $25 को $25,000 तक भी ले जा सकते हैं। आपको एक ट्रेड लेने के लिए आपको कम से कम आपको 15 चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। आपको कैंडल स्टिक्स का ध्यान रखना पड़ता है, आपको पैटर्न का ध्यान रखना पड़ता है, आपको देखना पड़ता है, सपोर्ट देखनी पड़ती है, रेजिस्टेंस देखनी पड़ती है, आपको पैटर्न देखना पड़ता है, आपको ट्रेंड देखना पड़ता है, आपको डाइवर्जन देखनी पड़ती है, आपको RSI देखनी पड़ती है, आपको फंडामेंटल्स देखने पड़ते हैं, आपको न्यूज़ देखनी पड़ती है। ये सब चीज़ें देख के करेंगे तो ये एक ऐसा बिज़नेस और ऐसा काम है जिसमें पैसा ही पैसा है। अच्छा, इस कारोबार को आपने कितने साल पहले शुरू किया, कब शुरू किया और कितना अरसा आपको हो गया? अब तक कितने पैसे आपने खुद कमा लिए हैं? मैं इस कारोबार में तकरीबन 7 साल से हूँ। वैसे तो मैं पहले इसको पार्ट टाइम ले रहा था, लेकिन पिछले 1 साल से मैंने जब इसमें देखा कि इसमें इतनी ज़्यादा पोटेंशियल है, इसमें इतनी ज़्यादा आप पैसे बना सकते हैं, तो मैं पिछले 1 साल से मैंने इसको फुल टाइम कर रहा हूँ। इसमें मैं इसमें लोगों को ट्रेनिंग भी दे रहा हूँ। बिज़नेस पे दुबई में मैंने ऑफ़िस बनाया है। हम तकरीबन 4-5 सेगमेंट्स में काम कर रहे हैं। हमारा फ़ोकस ये है कि ये जो चीज़ें हमने सीखी हैं, जो अल्लाह ताला ने हमें फ़ार्मूला दिया है पैसे बनाने का, आसान तरीके से ये पाकिस्तान के एक-एक बच्चे और एक-एक घर और हर आदमी के पास ये फ़ार्मूला जाए। अच्छा, एक चीज़ बड़ी अहम है, मुझे बताइएगा कि एक आम पाकिस्तानी जो आपको इस वक्त सुन रहा है, देख रहा है, उसके पास ज़्यादा पैसे नहीं हैं, वो आपके साथ इन्वेस्टमेंट करना चाहता है, आपके इस कारोबार में शामिल होना चाहता है, तो वो किस तरह आपके इस काफ़िले में शामिल हो सकता है? किस तरह आपके दफ्तर के साथ अटैच हो सकता है? ये ज़रा हमें बताइएगा। बिल्कुल,
عام آدمی بھی کر سکتا ہے. اس میں آپ کو زیادہ پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کے پاس $25 بھی ہیں تو آپ $25 سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں. اچھا، ایک چیز کی یہ بھی وضاحت ضروری ہے، کیا آپ کے ساتھ اٹیچ ہونا ضروری ہے یا اپنے طور پر بھی بندہ کچھ اس طرح سے کر سکتا ہے؟ یہ بھی بتائیے گا، بہت سارے لوگوں نے یہ بھی سوال کرنا ہے. میں تو لوگوں کو سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، کہ آپ کو ٹریننگ دے رہا ہوں، آپ کو فوریکس کی ٹریڈنگ دے رہا ہوں جہاں پہ لوگ لاکھوں روپیہ کما رہے ہیں. میں اس مارکیٹ کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ جو دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے، جس میں دنیا میں ڈیلی کا ٹریلینز میں بزنس ہوتا ہے، ڈیلی کا ٹرن اوور ٹریلینز میں ہے. اور اس میں آپ کی پوری ہر چیز کی مارکیٹ آپ کی اس میں آ گئی ہے. آپ کا اسٹاک اس میں آ گیا ہے، آپ کے بانڈز اس میں آ گئے ہیں، کرپٹو بھی اس میں آ گئی ہے، اور بھی مطلب کہ انڈائسز، کموڈیٹیز، سافٹ کموڈیٹیز، اور ہر چیز اس میں، دنیا بھر کی چیز اس میں آ گئی ہے. اچھا، ایک چیز خالد صاحب بڑی اہم ہے، اور وہ چیز یہ ہے کہ آن لائن ارننگ کا جب ہم نام لیتے ہیں تو ساتھ ہی دماغ میں فراڈ، دھوکہ، جیل سازی اور آن لائن جو ہے وہ پیسے لوٹ لینا، اور راتوں رات ایک بندہ جو لاکھ پتی ہے وہ بالکل زیرو ہو جاتا ہے اس کا بیلنس. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ لوگ آپ کے اوپر کیوں ٹرسٹ کریں، کیسے، گارنٹی کیا ہے، لوگ آپ کے ساتھ پیسے کیوں لگائیں، یہ کاروبار کیوں کریں، کیا گارنٹی دیتے ہیں آپ؟ تو اس میں دھوکے کے 0% چانسز ہیں، ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کا پیسہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہی ہوگا، اور جس طرح آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ہوتا ہے اسی طرح آپ کے اکاؤنٹ میں پیسہ ہوگا، اور اسی طرح آپ کو OTP آئے گا. وہ آپ اس OTP کو آپ کریں گے تو پھر ہی آپ پیسے وڈرا کر سکتے ہیں. دوسرا ہے کہ آپ کو اکاؤنٹ کھولنا پڑے گا. پاکستان میں PMEX ایک ادارہ ہے، وہاں پر آپ کا اکاؤنٹ ہوگا، اور وہ پاکستان گورنمنٹ اسے بیک کرتی ہے. تو یہ اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کو نقصان ہو جائے گا، آپ کا پیسہ آپ کے پاس ہوگا، آپ ہی ٹریڈ کریں گے. تو اس میں کوئی ایسا چانس نہیں ہے کہ کسی کو دھوکہ ہوگا یا فراڈ ہوگا. اور جس کو کوئی اس کے بارے میں انفارمیشن چاہیے، جو بھی گائیڈنس چاہیے، میں اور میری ٹیم اس کے لیے حاضر ہیں. ہم اسکریچ سے لے کے لوگوں کو چل رہیں گے، اور ہم لوگوں کو آلریڈی ٹریننگ دے رہے ہیں اس کے حوالے سے. ہم دبئی میں ہمارے بزنس بے والے آفس میں ہم لوگوں کو فزیکل ٹریننگ بھی دے رہے ہیں، اور ہم آن لائن ٹریننگ بھی زوم پر دے رہے ہیں، اور آل اوور دا ورلڈ ہم ٹریننگ دے رہے ہیں. ہمارا ایک مشن ہے، ہم نے لوگوں کو پیسہ کمانا سکھانا ہے. اچھا خالد صاحب، بتائیے گا کہ بیرون ملک آپ نے کس طرح سے کامیابی حاصل کی؟ یہ آپ پاکستان میں بھی کر سکتے تھے، جب آن لائن ہی کرنا ہے تو اس کے لیے دبئی میں شفٹ ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اسکوپ ہے وہاں پر؟ آپ وہاں پہ بیٹھ کے کیوں کام کر رہے ہیں؟ لوگ یہ بھی سوچیں گے کہ ایک بندہ آن لائن کرنا چاہ رہا ہے تو ضروری تو نہیں دبئی میں بیٹھے، تو اس کی کیا وجہ، آپ نے ادھر آفس کیوں بنایا ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے کہ جو دبئی، جب میں 1998 میں آیا تھا تو اتنا آسان نہیں تھا. اس وقت میں تقریباً 25,000 پاکستانی روپیز کا ویزا لے کے آیا تھا اور ٹکٹ لے کر آیا تھا. اور اس کے بعد میں نے کچھ جابس کی، لیکن اس کے بعد 2001 سے میں بزنس کر رہا ہوں. اور 2001 سے لے کر ابھی تک میں نے کم سے کم 8 سے 10 کمپنیز یہاں پہ بنائیں، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت ترقی عطا کیا ہے. الحمدللہ میں نے برٹش، آسٹریلینز، یورپینز، ان سب کو میں نے اپنے ساتھ نیچے کام پہ رکھا. آپ کا مقصد صرف پیسے کمانا ہے، امیر ہونا ہے، یا اپنے ان لوگوں کو، شراکت داروں کو امیر کرنا ہے، یا اس کے پیچھے کوئی اور بھی عزم ہے؟ کوئی یہ بھی سنا تھا کہ آپ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، کچھ قوم کے لیے، کچھ ملک کے لیے، نیشن کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ کیا سوچ ہے؟ یہ ذرا آپ نے ہمیں تفصیل کے ساتھ بتانا ہے. اس کا مین مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو سکھانا ہے کہ پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے، کیونکہ پوری دنیا بہت پیسہ کما رہی ہے، بہت کچھ کر رہی ہے. تو میں نے لوگوں کو، میں ٹریننگ دے رہا ہوں، میں لوگوں کو سکھا رہا ہوں، مقصد یہ ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ خالد انصاری کون ہے. میں باتیں کچھ بڑی ہو جاتی ہیں، لیکن میں کرنا نہیں چاہوں گا. لیکن میں وہ نہیں ہوں کہ میں کہوں گا کہ آپ مرغیاں پال لیں تو کٹے پال لیں اور یہ کر لیں. میں لوگوں کو ایڈوانس لیول پر لے کے جاؤں گا، ایڈوانس ایجوکیشنز دوں گا. گھر بیٹھے ہوئے آرام سے اپنے موبائل میں بیٹھے ہوئے آپ پیسہ کمائیں. میں خود سارا دن اپنی گھر فیملی میں رہتا ہوں، ٹھیک ہے، آفس بھی کبھی کبھی جاتا ہوں، سب ورچوئل کام کرتا ہوں. ساری میری ٹیم ہے، میں ان کو انسٹرکشنز دے دیتا ہوں، وہ وہاں سے کام کرتی ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ بس آپ سے بھی، سب لوگوں سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میری اس کاوش میں کامیاب کرے.
नाज़रीन, खालिद अंसारी साहब के साथ गुफ्तगू आपने मुलाहजा की, आपने जाना कि वो मिनी मैजिशियन से किस तरह से पैसा कमाते हैं और किस तरह से लोग ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं, पैसा कैसे कमा सकते हैं और आप इस इदारे के साथ किस तरह से जुड़ सकते हैं। लेकिन आप अपनी छानबीन ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि खालिद अंसारी जैसे लोग जो इस तरह का काम कर रहे हैं, अगर ये काम आपको लगता है ठीक है, तो आप छानबीन करके आप भी शुरू कर सकते हैं। हमें इस वीडियो में इजाज़त दें। इंशाल्लाह दोबारा इस तरह की कोई चीज़ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।